Dear students, Assalamu alaikum. I'm your teacher from the Reader School, Hafzabad. Class 10. आज हम सबक नंबर 8 मुलम्मा पढ़ेंगे। पैराग्राफ की तशरीह करेंगे। इस सबक में मुसन्निफ़ा हाजरा मसरूर अपने शामिल निसाब अफसाना में बताती हैं कि ज़िंदगी हमेशा हकीकत पसंद होती है। जब कोई फ़र्द हकीकत को नज़रअंदाज करके मुलम्मा कारी की कोशिश करता है तो बहुत जल्द आँखों से पर्दा सरक जाता है, फिर इंसान के पास सिवाय शर्मिंदगी के कुछ नहीं बचता। इसलिए हमें हमेशा अपनी चादर देखकर पाँव फैलानी चाहिए। अपनी हैसियत को हमेशा याद रखें और मुलम्मा कारी से बचें, इसमें हमारी भलाई और इज़्ज़त पोशीदा है। मुसन्निफ़ा हाजरा मसरूर 17 जनवरी 1929 को लखनऊ में पैदा हुई। हाजरा मसरूर के वालिद का नाम डॉक्टर तहवर अली ख़ान था। इब्तदाई तालीम अपने आबाई इलाके में हासिल की। वालिद की वफ़ात के बाद तालीम का सिलसिला मुनक़ता हो गया, लेकिन घर में लिखने पढ़ने का सिलसिला जारी रहा। 1941 में हाजरा का पहला अफसाना लावारिस लाश अब्दुल हलीम शबली के रिसाले ख़याम में शाया हुआ। यूं हाजरा मसरूर बाकायदा अफसाने लिखती रहीं और वक्त के साथ साथ इनकी अदब में पहचान बन गई। बाद में अंजुमन तरक्की पसंद मुसन्निफीन की रुकन भी बन गईं। तकसीम के बाद अपने ख़ानदान के साथ लाहौर मुंतकिल हो गई। हाजरा मसरूर 15 सितंबर 2012 में फोत हुई। उनकी तसानीफ में नुमाया अफसाने चरके, हायल्ला, चोरी छुपे, अंधेरे उजाले, तीसरी मंजिल शामिल हैं। अफसानवी मजमुआ सब अफसाने मेरे के नाम से छप चुका है। सबक की पढ़ाई करेंगे। क्लास 10 स्टार्ट ही से फर्स्ट पैराग्राफ नोट कर लें, मैं इसकी आपको तशरीह करवाऊंगी। वो रेलवे टिकट घर के सामने स्याह रेशमी बुरके में नकाब में लिपटी खड़ी थी। पलटी हुई नकाब, कुछ मुतअज्जब सी निगाहें, अजीब सी हैरानकुन नज़रें। रात के 11:30 बज चुके थे। गाड़ी के आने में सिर्फ 15 मिनट बाकी थे, लेकिन टिकट घर की खिड़कियां अब तक बंद थीं। टिकट घर नहीं खुला था। इसकी हैरान नज़रें बंद खिड़कियों से सर टकरा टकरा कर उकता गई थी। वो उन खिड़कियों को देख देख कर तंग आ गई थी। इसने एक नज़र अपने इर्द गिर्द डाली। ज़मीन और पंजों पर सैकड़ों आदमी लाशों की तरह पड़े सो रहे थे। वहाँ पर आदमी बगैर हरकत किए ऐसे सो रहे थे जैसे मुर्दा लाशें हैं, जैसे इनको सफ़र करना ही ना था। यहाँ तक फर्स्ट पैराग्राफ मुकम्मल हुआ। सबक का उन्वान लिखेंगे। मुलम्मा, मुसन्निफ़ा का नाम हाजरा मसरूर, सिंध, अफसाना माखज़ सब अफसाने मेरे। इसका सियाको सबाक आप सुन लें। सियाको सबाक को तशरीह का हिस्सा बनाकर लिखेंगे और फिर इसकी तशरीह करेंगे। तशरीह तलब इक़्तिबास उर्दू की दरसी किताब से लिया गया है, जो मुसन्निफ़ा की मशहूर ज़माना किताब सब अफसाने मेरे से अख़ज़ किया गया है, जिसमें वो दो किरदारों के बारे में बताती हैं। दोनों अपनी असलियत छुपाकर माशरे के रख रखाव के मुताबिक रहना चाहते हैं। दोनों किरदार लड़का और लड़की ट्रेन पर सफ़र करते हैं। लड़के ने अच्छी किस्म का ओवरकोट और लड़की ने अच्छा बुर्का पहन रखा था, लेकिन गांव पहुंचने पर जब लड़की धूप सेंकने के लिए छत पर गई तो क्या देखती है, वही लड़का टूटी फूटी चारपाई पर बुनियान पहने लेटा हुआ धूप सेंक रहा था। तशरीह सुन लें। हाजरा मसरूर उर्दू अदब की ख़वातीन अफसाना निगारों में मुमताज़ मुकाम रखती हैं। उन्होंने अपने अफसानों में औरत की फितरत की भरपूर अक्कासी की है। मुसन्निफ़ा बताती हैं कि आज ही दोपहर को लड़की के चचा जान की बीमारी का ख़त मिला था। इसकी अम्मी जान ने कहा, अगर घर से कोई उनके बीमार पुरसी के लिए चला जाता तो अच्छा था, वरना वो यही कहेंगे कि हमने तो भाई के मरने के बाद इनका बहुत ख्याल किया, लेकिन वही बुरे वक्त में साथ नहीं है। बस वो इतना ही सुनकर जाने को तैयार होगी। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है, मुसलमान का मुसलमान पर एक हक ये है कि वो बीमार हो जाए तो इसकी अयादत करे। वो रेलवे टिकट के सामने स्याह रंग का बुर्का ओढ़े खड़ी थी। इसने अपनी नकाब उल्ट रखी थी और हैरान निगाहों से देख रही थी। रात के 11:30 बज रहे थे।
اور گاڑی کے آنے میں صرف 15 منٹ باقی رہ گئے تھے اور ابھی تک ٹکٹ بھی نہ لے سکتی تھی کیونکہ ٹکٹ گھر کی کھڑکیاں بند تھی۔ وہ حیران نظروں سے کافی دیر تک مسلسل ٹکٹ گھر کی کھڑکیوں کو دیکھ رہی تھی، جس کی وجہ سے وہ بے حد بیزار ہو گئی تھی اور پریشان بھی دکھائی دے رہی تھی۔ اس نے اپنے آس پاس نظر دوڑائی تو زمین اور پنجوں پر سینکڑوں افراد بے فکر اور بے حس و حرکت لاشوں کی طرح پلیٹ فارم پر سو رہے تھے۔ ان کو دیکھ کر یوں لگتا تھا کہ جیسے یہ تمام لوگ پلیٹ فارم پر گاڑی میں سفر کرنے کے ارادے سے نہیں آئے تھے بلکہ سونے کے ارادے سے ہی آئے ہوئے تھے۔ جیسا کہ مشہور ہے کہ نیند تو کانٹوں کے بستر پر بھی آ جاتی ہے، نیند تو درد کے بستر پر بھی آ سکتی ہے، ان کی آغوش میں سر ہو یہ ضروری تو نہیں۔ یہاں پر تشریح مکمل ہوئی۔ آگے پڑھائی کریں گے۔ وہ آہستہ سے کلی کی طرف مڑی جو اس کا ہلکا پھلکا ٹیچی کیس اور مختصر سا بستر سر پر رکھے ہوئے تھا۔ کلی جو کہ پلیٹ فارم پر سامان اٹھاتا ہے۔ کلی اب تک ٹکٹ گھر نہیں کھلا، یوں گاڑی ہمیشہ لیٹ رہت ہے، گاڑی ہمیشہ لیٹ ہی آتی ہے۔ کلی نے اپنی دھندلی سی تنہا آنکھ اس کے خوبصورت چہرے پر گاڑی اور جیسے اس کی دوسری پھوٹی ہوئی آنکھ کا دھنسا ہوا پپوٹا اپنی بے مائگی پر پھڑکنے لگا۔ دھندلی سی تنہا جو واضح اور صاف نہ ہو، پپوٹا آنکھ کا اوپر والا حصہ بے مائگی کمتری۔ تو کہاں بیٹھوں میں، وہ جیسے اپنے آپ سے سوال کر رہی تھی۔ اس نے ایک بار پھر قریب پڑے ہوئے غریب انسانوں پر اپنی نظریں بکھیریں۔ جو انسان وہاں پر لوگ سو رہے تھے، اس لڑکی نے دوبارہ ان لوگوں کی طرف دیکھا۔ یہیں بیٹھ جاؤ یہاں، اسے ایسا محسوس ہوا اس کا ریشمی برقع، خوبصورت چہرہ اور نفیس سامان غریب کلی کی نظروں میں کوئی حقیقت نہیں رکھتا۔ یہ سوچ کر اس کا دل بہلنے لگا اور خاموش سے نیم تاک سی کالی کلوٹی سڑک کی طرف دیکھنے لگی، کالے رنگ کی سڑک کو دیکھنے لگی جس پر اکا دکا کوئی چرخ چوں کرتے ہوئے یکے کی میلی چمنیوں والی بتیوں سے ایک کثیف سی روشنی نکل کر سڑک پر رینگ رہی تھی۔ چرخ چوں کرتے ہوئے جیسے چرخے میں سے آواز نکلتی ہے، اس طرح کی آواز یکے تانگا میلی چمنی، گندی روشنی والی بتیاں، ایک کثیف سی گندی سی روشنی نکل کر سڑک پر رینگ رہی تھی، چل رہی تھی۔ اس کا خیال فوراً ہی اپنی موجودہ حالت کی طرف دوڑ گیا۔ میں کیا ہوں اس وقت؟ دیکھنے والوں کی نظر میں یقیناً کوئی امیر کبیر، بہت زیادہ امیر آزاد خیال لڑکی، لیکن در حقیقت ایک مٹے ہوئے خاندان کی قابل۔ یعنی اس کا خیال تھا کہ وہ ایک امیر خاندان کی لڑکی ہے، لیکن در حقیقت میں وہ ایک غریب خاندان کی لڑکی تھی، لیکن پریشان حال لڑکی، بالکل یکے کی دھندلی لالٹین جیسا کہ تانگے کی دھندلی سی گندی سی روشنی۔ رکھے دیت ہیں سامان اسی جگہ، سامان یہاں پر ہی رکھ دیتا ہوں، کلی بولا۔ کلاس 10 پیراگراف نمبر 2 آپ نوٹ کریں گے، آپ اس کی تشریح کریں گے۔ نہیں، میں یہاں نہیں بیٹھوں گی، اس نے کس قدر غصے سے کہا، پھر اندھیرے میں گھورنے لگی، اندھیرے کو دیکھنے لگی۔ اندھیری سڑک پر کرارے بوٹوں کی چرر چرر پیدا ہوئی، جیسا کہ کوئی آ رہا ہے۔ اس کے چلنے کی، اس نے جو جوتے پہن رکھے تھے ان کی آواز اس کو سنائی دی اور یہ ایک سایہ لرزتا ہوا، کانپتا ہوا آگے بڑھنے لگا۔ آخر اسٹیشن کی تیز روشنی میں اس نے دیکھا ایک قبول صورت نوجوان ایک بھاری اوور کوٹ پہنے، لمبا سا کوٹ پہنے اس طرف آ رہا ہے۔ لڑکی سمجھی شاید ٹکٹ لینے آ رہے ہیں حضرت، وہ بے ساختہ مسکرا دی۔ وہ فوراً مسکرا دی۔ نوجوان ٹائی کی گرہ کستا ہوا، اپنی ٹائی کو باندھتا ہوا، اس پر ایک چبھتی ہوئی نظر ڈالتا ہوا، گڑی ہوئی نظروں سے اس کو دیکھتا ہوا ٹکٹ گھر کے پیچھے نکل گیا۔
यहाँ पर पैराग्राफ नंबर 2 मुकम्मल हुआ। क्लास 10 सबक का उन्वान, मुसन्निफ का नाम, सिन्फ, माखज़ और सियाक़ो सबाक़ के हवाले से इस पैराग्राफ की आप तशरीह करेंगे। आगे पढ़ाई करें। लड़की के खुले हुए लब सिकुड़ गए, बंद हो गए। वो मुस्कुरा रही थी और खामोश हो गई। होगा कोई अमीरज़ादा, भला वो 3rd क्लास का टिकट लेने क्यों आएगा? लड़की ने सोचा कि वो कोई अमीरज़ादा होगा, यहाँ पर 3rd क्लास का टिकट लेने क्यों आएगा? फिर हम सामान रख के जायत हैं। सामान रख के जाता हूँ। लड़की की खामोशी से झुंझला कर बोला, तंग आकर बोला, बको मत, बकवास नहीं करो, मैं यहाँ हरगिज़ ना बैठूंगी। वो ऊंची आवाज में बोल उठी। अचानक वही नौजवान टिकट घर के पीछे से निकल आया। कुली, तुम जनाना इंटर क्लास वेटिंग रूम में क्यों नहीं ले जाते? वो बोला। तुम उनको औरतों वाले वेटिंग रूम में क्यों नहीं ले जाते? फिर इतनी दूर टिकट लेने कौन आएगा? लड़की कुली ही से मुखातिब थी। टिकट सेकंड का चाहिए या इंटर का? नौजवान भी जैसे कुली से पूछ रहा था। वो एक लम्हे के लिए सन्नाटे में आ गई, खामोशी में आ गई। कुली, चलो, वो बड़े रौब से गुस्से से कहने लगी। आगे आगे कुली था और पीछे पीछे वो। इसकी ऊंची एड़ी की सैंडल जमीन पर एक दिलचस्प शोर बखेर रही थी। लड़की ने जो जूता पहन रखा था उसकी हील की एड़ी की आवाज से एक बड़ा दिलचस्प सा शोर पैदा हो रहा था। मुजूरी मेम साहब, मुआवजा। कुली ने मुआवजा मांगा। कुली ने इसके चरमी बटवे से मुतासर होकर कहा। उसके चमड़े के बने हुए पर्स को देखकर कहा, अभी नहीं मिलेंगे पैसे। वो सिंगार मेज के सामने खड़ी जनवरी की कपकपा देने वाली सर्दी में रुमाल से पेशानी पोंछ रही थी। काहे, किस लिए? कुली के मोटे मोटे होंठ लटक गए। इकट्ठे ले लेना, समझे तुम? गाड़ी पर सामान भी रखवा देना। और देखो, जैसे ही टिकट घर खुले मुझे बताना आकर, पैसे ज्यादा मिलेंगे। कुली अपने नार पर पगड़ी लपेटता चला गया और लड़की बजाय बैठने के मुस्तरबाना टहलने लगी, बेचैन होकर चलने लगी। सामने बेंच पर कोई कंबल में लिपटा कुलबुला रहा था, सो रहा था। अजीब मुसीबत है, वो दिल ही दिल में कहने लगी। ये कमबख्त मर्द हर मौके पर आ धमकते हैं, जबरदस्ती आ जाते हैं। कुछ नहीं तो सेकंड और इंटर का शोशा ही छोड़ दिया। शोशा छोड़ना, अनोखी बात करना। अब इसे क्या मालूम कि इसने इस वक्त जो कुछ मेरे पास देखा, बस यही मेरी कुल कायनात है। अटैची केस और होल्डाल अच्छे ज़माने की यादगार हैं। चरमी बटवा, चमड़े का बना हुआ पर्स, एक सहेली का तोहफा और ये बुर्का चलते वक्त खाला जान का मांग लिया था कि मुसाफिर औरतें मैले कुचैले बुर्के वालियां देखते ही फैल फैल कर बैठ जाती हैं। आज ही दोपहर को तो चचा जान की बीमारी का खत मिला। अम्मी जान का ख्याल है कि अगर घर से कोई उन्हें देखने चला जाता तो अच्छा था, वरना वो कहेंगे कि हमने तो भाई के मरने के बाद भावज और भतीजे भतीजों का इतना ख्याल किया कि पैसे को पैसा ना समझा, लेकिन वही बुरे वक्त के साथ नहीं। बस वो इतना ही सुनकर जाने को तैयार होगी। अम्मी जान ने जाने कब से 3 रुपए जोड़ रखे थे, जमा कर रखे थे, 100 निकाल कर दिए कि तुम अकील को साथ लेकर चली जाओ। अकील बच्चा ही सही लेकिन है तो लड़का। बस यही इनकी बात तो मुझे जहर मालूम होती है। जाने वो लड़कियों को क्या समझती हैं। मैंने इनसे पूछा कि मैं क्या कोई लड्डू पेड़ा हूँ, खाने की चीज हूँ जो कोई खा लेगा और अकील को देखकर डर के मारे उगल देगा, बाहर निकाल देगा, कह कर देगा, आखिर सलमा और रजिया भी तो लड़कियां हैं, कैसे मजे में तन्हा सफर किया करती हैं। इसी पर उन्होंने कहा कि भई वो बड़े आदमी की लड़कियां हैं। मैंने जवाब दिया, वाह, तब तो उन्हें बिला मुबालगा 1 दर्जन नौकरों के झुरमुट में सफर करना चाहिए, बगैर मुआवजे के। उनके इर्द गिर्द नौकर फिरने चाहिए। चूंकि हम गरीब हैं, इसलिए एक ही का सफर खर्च निकलना मुश्किल है। कुजा एक नन्हे मुहाफिज के साथ, अकेले एक छोटे से बच्चे के साथ, जिसकी हिफाजत खुद मुझ पर फर्ज होगी।
مجھے خود اس کی حفاظت کرنا پڑے گی، غرض گھنٹوں ان سے بحث کی، تب کہیں جا کر عقیل صاحب کے پہرے سے نجات ملی۔ کلاس 10 پیراگراف نمبر 3 نوٹ کریں، اس کی میں آپ کو تشریح کرواؤں گی۔ کھانسی کی خوں خوں سے وہ چونکی، کمبل کی گٹھڑی گرا کھلی اور ایک جھریوں کا مارا، سیاہیاں اس کے چہرے پر سیاہیاں تھی، بگلے کے پر جیسے سفید بال تھے، اس کا چہرہ اس کے سامنے تھا، وہ اپنی ڈھیلی ڈھالی فراق، ترچھے بال، کٹے ہوئے بال اور ٹرنک پر رکھے صندوق پر رکھے ہوئے ہیٹ ٹوپی سے کوئی عیسائی بڑھیا معلوم ہو رہی تھی۔ لڑکی نے ایک سخت تنقیدی غصے والی نگاہ اس سوکھی مونڈی بڑھیا پر، اس پتلی سی بڑھیا پر ڈالی اور پھر دل ہی دل میں اس خشک ساتھ پر افسوس کرنے لگی، اور اس کو افسوس ہوا کہ اس کو کس قدر عجیب سا ساتھ ملا ہے، کاش اس پوکھر کے پانی کی طرح، پوکھر تالاب کے پانی کی طرح ساکن بڑھیا کی بجائے کوئی سمندر کی سی بے چین نوجوان لڑکی یہاں موجود ہوتی، جو اس کے ریشمی سیاہ برقعے میں دہکتے ہوئے چہرے کو رشک سے دیکھتی۔ یہاں پر پیراگراف نمبر 3 مکمل ہوا، اس کی تشریح کریں گے۔ کلاس 10 تشریح سن لیں۔ مصنفہ بتاتی ہیں کہ رات کے 11:30 بج رہے تھے۔ ایک اکیلی لڑکی اسٹیشن پر ریل گاڑی کا انتظار کر رہی تھی، وہ اب کھڑے کھڑے اکتا گئی تھی۔ اس نے کولی سے ٹکٹ گھر کے کھلنے کے بارے میں پوچھا تو اس نے کہا یہ گاڑی ہمیشہ دیر سے آتی ہے۔ پلیٹ فارم پر بہت بھیڑ تھی، وہ سوچنے لگی کہاں بیٹھوں میں؟ کولی نے کہا یہیں بیٹھ جاؤ۔ وہ غصے میں کہنے لگی میں یہاں کیسے بیٹھوں گی؟ لڑکی بڑی بے چینی سے گاڑی کا انتظار کر رہی تھی کہ اسے اسٹیشن پر ایک درمیانی شکل کا نوجوان ملا جس نے اسے الجھن میں ڈال دیا۔ وہ اسی کشمکش میں تھی کہ کھانسنے والے کی آواز سے اس کے خیالات کا سلسلہ ٹوٹ گیا۔ جوں ہی کمبل کی گٹھڑی کھلی تو ایک جھریوں اور بگلے کے پر جیسے سفید بالوں والا چہرہ اس کے سامنے تھا، یعنی کمبل میں سفید بالوں اور جھریوں والے چہرے کے ساتھ بوڑھی عورت نمودار ہوئی۔ وہ ڈھیلا ڈھالا لباس پہنے ہوئی تھی، اس کے بال بھی کٹے ہوئے تھے، ٹرنک پر رکھے ہوئے اس کے ہیٹ سے معلوم ہوتا تھا کہ وہ کوئی عیسائی عورت ہے۔ لڑکی نے اس کمزور اور دبلی پتلی بوڑھی عیسائی عورت پر ناقدانہ یعنی پرکھنے والے انداز میں نگاہ ڈالی، پھر وہ انتظار گاہ میں ایک بڑھیا کے ساتھ دل میں خوش ہونے کی بجائے پریشان ہو گئی اور کہنے لگی کہ افسوس کہ اس وقت تالاب میں کھڑے ہوئے پانی کی طرح خاموش بڑھیا کی جگہ کوئی سمندر کی طرح بے قرار، گہری اور شوخ و چنچل سی لڑکی اس کے ساتھ ہوتی، جو اس کے ریشمی سیاہ برقعے میں آگ کی طرح بھڑکتے ہوئے سرخ اور چمکتے ہوئے حسین چہرے کو حسد اور رقابت کی نگاہ سے دیکھتی۔ اس طرح اس کا یہ سفر خوشگوار ہو جاتا۔ بقول مفکر امیدوں کا دامن کوتاہ کرو، توقعات اور خواہشات کے جال سے نکلو اور خود پسندی کی زنجیروں کو توڑو تاکہ روحانی سکون حاصل کر سکو۔ اور حضرت علی کا فرمان مبارک ہے انسان کا خود پسندی میں مبتلا ہو جانا خود اپنی عقل سے حسد کرنا ہے۔ یہاں تک پیراگراف نمبر 3 کی تشریح مکمل ہوئی۔ آگے پڑھائی کریں۔ کولی نے اندر آ کر لڑکی کو بتایا کہ ٹکٹ گھر کھل گیا ہے۔ لڑکی اٹھ کر اس کے ساتھ ہولی ساتھ چل دی۔ راستے میں وہ برابر ادھر ادھر دیکھتی جاتی تھی کہ کہیں وہ نوجوان اسے 3rd کلاس کا ٹکٹ لیتے نہ دیکھ لے، کیا کہے گا اپنے دل میں وہ، لیکن وہ کہیں نظر نہ آیا۔ لڑکی نے اطمینان سے ٹکٹ لے لیا۔ چیختی چنگھاڑتی ہوئی، شور مچاتی ہوئی گاڑی پلیٹ فارم کے سینے میں در آئی داخل ہو گئی۔ یہاں سے پیراگراف نمبر 4 نوٹ کریں گے، اس کی آپ تشریح کریں گے۔ جب لڑکی کولی کے پیچھے پیچھے ویٹنگ روم سے نکلی تو اس کی پہلی نظر اسی نوجوان پر پڑی جو بڑی شان سے سگریٹ منہ میں دبائے اسے غور سے دیکھ رہا تھا۔ وہی نوجوان منہ میں سگریٹ لیے اس لڑکی کو دیکھ رہا تھا۔ اب کیا ہو، وہ سوچتی ہوئی جلدی جلدی آگے بڑھنے لگی۔ وہ زنانہ ڈبے کے بالکل قریب پہنچ گئی۔
वो ट्रेन के उस डिब्बे के पास पहुंच गई जिसमें औरतें बैठी हुई थी। औरतों की काऊं काऊं और जेवरात की झंकार, काऊं काऊं औरतों की बोलने की आवाजें, जेवरात की झंकार, छन छन की आवाज, या जैसे आदि मुजरिम कैदियों की हाय हाय हथकड़ियों और बेड़ियों की ताल पर सुर पर, इस पर तुरफा तुरफा अनोखा, मर्दों की इनको हदायतें। वो औरतें आपस में बोल रही थी, बातें कर रही थी, उस डिब्बे से तरह तरह की आवाजें आ रही थी, उनको हिदायतें कर रही थी। मुन्नी की अम्मा सामान ना खोने पाए। एक दूसरे आदमी इस क़यामत के मौके पर गला फाड़ फाड़ कर कह रहे थे, खबरदार नकाब ना खुलने पाए। यहाँ तक पैराग्राफ नंबर 4 मुकम्मल हुआ। सबक का उन्वान, मुसन्निफ का नाम, सिर्फ माखज, सियाको सबाक के हवाले से इस पैराग्राफ की तशरीह करेंगे। क्लास 10 हाफ सबक की पढ़ाई मुकम्मल हुई। पैराग्राफ की आप तशरीह करेंगे और जितनी भी पढ़ाई की गई है उनके अल्फाज मायने आप लोग याद करेंगे और कापी पर लिखेंगे। थैंक्स।